انجمن پنجتن بہادری کو مخصوص انداز سے زہرا کے لال کا درجہ ملی ہے انجمن پیغام حسینی بنائے بطمیز اور رئیس زینب الناصر کے بین بطمیز اور رئیس زینب الناصر کے بین اب ہو جانے کے بھوک حسین ہر خلاف قید ہوئے نال رسول آباد ہوئے انجمن پیغام حسینی انجمن پیغام حسینی بنارس کے دستے اور صاحب ریاض کی گزارش ہے اسی نظم کو پانی کرنے کے لیے آمادہ ہے یہ ہے انجمن پیغام حسینی بنارس جھکے گا عباس علمدار کا پرچم نہ جھکے گا عباس علمدار کا پرچم نہ جھکے گا عباس علمدار کا پرچم نہ جھکے گا وعدہ ہے کہ شبیر کا ماتم
شبیر کا ماتم نہ رکے گا نسلوں میں شہیدی سے وفاداری رہے گی تا حشر شہیدی کی آزاداری رہے گی مظلوم کے ماتم کی صدا جاری رہے گی تا حشر شہیدی کی وہ لوگ صفیفہ کے سانچے میں ڈلے ہیں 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 جو خون کے چمکتے ہوئے سورج سے جلے ہیں جو خون کے چمکتے ہوئے سورج سے جلے ہیں جو لوگ چمکتے ہوئے سورج سے جلے ہیں جو لوگ چمکتے ہوئے سورج سے جلے ہیں ان کو ہمیشہ تیرے سے دشواری رہے گی تا حشر شہیدی کی آزاداری رہے گی مظلوم کے ماتم کی سزا جاری رہے گی تا حشر شہیدی کی کل خلق کیا ہے ہمیں حیدر کے خدا نے کل خلق کیا ہے ہمیں حیدر کے خدا نے کل خلق کیا ہے ہمیں حیدر کے خدا نے کل خلق کیا ہے ہمیں حیدر کے خدا نے پالا ہے ہمیں فاطمہ زہرا کی دعا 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 نے یہ قوم ہے میاری میاری رہے گی تا حشر شہیدی کی آزاداری رہے گی مظلوم کے ماتم کی صدا جاری رہے گی تا حشر شہیدی کی رنگت ہے ملی اس کو بہتر کے لہو سے رنگت ہے ملی اس کو بہتر کے لہو سے رنگت ہے ملی اس کو بہتر کے لہو سے رنگت ہے ملی اس کو بہتر کے لہو سے لے لے کے دعائیں ابو طالب کے بہو سے لے لے کے دعائیں ابو طالب کے بہو سے لے لے کے دعائیں ابو طالب کی بہو سے لے لے کے دعائیں ابو طالب کی بہو سے مہکے ہوئے اسلام کی گلواری رہے گی تا حشر شہیدی کی آزاداری رہے گی مظلوم کے ماتم کی صدا جاری رہے گی تا حشر شہیدی کی ہر دور کے دامن میں ہے محفوظ یہ جملہ ہر دور کے دامن میں ہے محفوظ یہ جملہ ہر دور کے دامن میں ہے محفوظ یہ جملہ ہر دور کے دامن میں ہے محفوظ یہ جملہ اولاد پیغمبر کے گھرانے میں ہمیشہ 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 سرکار کی سرداری ہے
की सदा जारी रहेगी ता हश्र सहदी की इमदाद तलब करते हैं ज़हरा की दुआ से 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 चढ़ जाते हैं सूली पे बीबी सम की अदा से चढ़ जाते हैं सूली पे बीबी सम की अदा से चढ़ जाते हैं सूली पे बीबी सम की अदा से चढ़ जाते हैं सूली पे बीबी सम की अदा से आज अली वालों की फनकार रहेगी ता हश्र सहदी की आज़ादी रहेगी मज़लूम के मातम की सदा जारी रहेगी ता हश्र सहदी की शब्बीर का पैगाम है पाइंदा रहेगा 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 हर दौर में हर हाल में ये जिंदा रहेगा हर दौर में हर हाल में ये जिंदा रहेगा हर दौर में हर हाल में ये जिंदा रहेगा हर दौर में हर हाल में ये जिंदा रहेगा और साथ में गाज़ी की अलमदार रहेगी ता हश्र सहदी की आज़ादी रहेगी मज़लूम के मातम की सदा जारी रहेगी ता हश्र सहदी की पढ़ते हुए अंजुमन वहाँ पानी करते हुए मज़लूम के मातम ज़ैनब ने जब किवाला पे इजहार कर दिया शहजादी ज़ैनब सलावतुल्लाह अलैहा के ये फैज़ करम है कि आज गांव-गांव शहर-शहर करिया-करिया जुलूस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बरामद होता है लोग शिरकत करते हैं और पैगाम हुसैनी को इसी तरीके से आम किया जा रहा है और क़यामत तक आम किया जाएगा। शहजादी ज़ैनब ने रिहाई के बाद सबसे पहली मजलिस कैद खाने जिंदान शाम में बर्पा करके पैगाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को क़यामत तक के लिए जिंदा कर दिया। शहजादी ज़ैनब जब दरबारे शाम में आई हैं तो यकीनन यजीद ये समझ रहा था कि बस हुसैन करबला में खत्म हो गए तो हुसैन का पैगाम भी करबला में खत्म हो गया, लेकिन ऐसा नहीं बल्कि शहजादी ज़ैनब जो आई तो यजीद के सामने दरबार यजीद में कहती है कि तारीख यजीद सुन, मैं अगर यहाँ आई गई हूँ तो अब मेरा मकसद भी सुन गए कि तारीख मलेगी तेरे चेहरे पे स्याही, तारीख मलेगी तेरे चेहरे पे स्याही, देगी तेरे जिल्लत की सब अक़वाम गवाही। कोई एक मजहब नहीं बल्कि दुनिया में जितने मजहब पाए जाएंगे वो सारे के सारे मजहब यजीद की बुराई करते हुए नजर आ रहे हैं। तारीख मलेगी तेरे चेहरे पे स्याही, देगी तेरे जिल्लत की सब अक़वाम गवाही। तो अब आ ही गई हूँ, अब आ ही गई हूँ तो करूंगी यहाँ शाही, अब आ ही गई हूँ तो करूंगी यहाँ शाही, अब आ ही गई हूँ तो करूंगी यहाँ शाही, अब आ ही गई हूँ तो करूंगी यहाँ शाही। तारीख मलेगी तेरे चेहरे पे स्याही, देगी तेरी जिल्लत की सब अक़वाम गवाही। अब आ ही गई हूँ तो करूंगी यहाँ शाही, तो कर दूंगी कलम मुफ्ती कासिम के कलम को, घर घर में लगा दूंगी मैं काजी के अलम को, घर घर में लगा दूंगी मैं काजी के अलम को। तारीख मलेगी तेरे चेहरे पे स्याही, देगी तेरी जिल्लत की सब अक़वाम गवाही, देगी तेरी जिल्लत की सब अक़वाम गवाही। अब आ ही गई
شاہی ہوں تو کروں گی یہاں شاہی، کر دوں گی قلم مفتی کاذب کے قلم کو، گھر گھر میں لگا دوں گی میں غازی کے علم کو، گھر گھر میں لگا دوں گی میں غازی کے علم کو۔ زینب نے جب کہ مطلب اظہار کر دیا، زینب نے جب کہ مطلب اظہار کر دیا، سوئی ہوئی ضمیر کو بیدار کر دیا، سوئی ہوئے ضمیر کو بیدار کر دیا، تو بچھوا دیا خود اس کے ہی گھر میں عزا کا فرش۔ زینب نے اتنا ظلم کو لاچار کر دیا، زینب نے اتنا ظلم کو لاچار کر دیا۔ مولانا محمد یامین صاحب قبلہ سے گزارش ہے کہ تشریف لے آئیں۔ زینب نے جب کہ مطلب اظہار کر دیا، سوئے ہوئے ضمیر کو بیدار کر دیا، سوئے ہوئے ضمیر کو بیدار کر دیا، بچھوا دیا خود اس کے ہی گھر میں عزا کا فرش۔ زینب نے اتنا ظلم کو لاچار کر دیا، خطبہ سنا کے علم دربار شام میں رسوا یزید محض کا کردار کر دیا، خطبہ سنا کے دربار میں شہزادی زینب نے جو خطبہ دیا ہے، اور اس خطبے کے بعد یزید خطبہ سنا کے زینب مستر شام میں رسوا یزید محض کا کردار کر دیا۔ تو خیبر شکن کے خون کی تاثیر دیکھیے، خیبر شکن کے خون کی تاثیر دیکھیے۔ زینب نے قصر ظلم کو مسمار کر دیا، زینب نے قصر ظلم کو مسمار کر دیا۔ دیکھ کر حیات دین نبی کو حسین نے منصوبہ یزید کو بیکار کر دیا، منصوبہ یزید کو بیکار کر دیا۔ تو کربلا کے بعد اسیران شام نے مظلومیت کو فتح کا معیار کر دیا، کربلا کے بعد اسیران شام نے مظلومیت کو فتح کا معیار کر دیا۔ ان آنسوؤں کے سامنے گوہر کی کیا مثال، اس نے ہمیں بہشت کا حقدار کر دیا۔ تو اس کی سمجھ میں آ گئے نصرت کے فلسفے۔ اصغر کو ماں نے اتنا سمجھدار کر دیا، اصغر کو ماں نے اتنا سمجھدار کر دیا، تو تیروں کمان پھینک کے اصغر کے سامنے خود ہرملا نے ہار کا اظہار کر دیا، خود ہرملا نے ہار کا اظہار کر دیا، خود ہرملا نے ہار کا اظہار کر دیا۔ تو دربار میں یزید کے خطبے کی شکل میں زینب نے لفظ کو تلوار کر دیا، زینب نے لفظ کو تلوار کر دیا، زینب نے لفظ کو تلوار کر دیا۔ آئیے حضرات، مولانا تشریف لا چکے ہیں، لہذا میں گزارش کروں گا مولانا سے تشریف لائیں اور فضائل و مصائب سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں اور انہیں مصاب فرمائیں۔ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد۔ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم۔ أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتقبين المنتجبين المظلومين والعاقبة للمتقين ولعنة الله على أعدائهم وغاصب حقوقهم أجمعين۔ أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أعطيت رائحة غدا رجلا قرارا غير فرار۔ عزیزان محترم، ابھی کچھ دیر پہلے مولانا نے 18 بنی ہاشم کا تعارف کروایا اور اس بات کے اوپر بھی زور دیا کہ لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں لیکن جلوس میں جس طرح حاضری ہونا چاہیے حاضری نہیں دے رہے۔ عزیزو، یہ عزاداری ایک رسم نہیں ہے، ایک تہوار نہیں ہے، عزاداری ہمارا دین ہے، عزاداری ہمارا ایمان ہے، عزاداری ہماری بقا ہے، عزاداری ہماری روح اور جان ہے۔ اس وقت اگر یہ قوم دنیا میں پہچانی جاتی ہے تو صرف عزاداری کی وجہ سے۔ جس طریقے سے پروردگار عالم نے
عزاداری اور عزاداروں کو محفوظ کر کے رکھا ہے، اور آپ کو صرف اور صرف پیدا اسی لیے کیا ہے کہ آپ عزاداری کریں اور عزادار بنیں۔ لیکن ہر مسلمان کے اوپر صرف ایک ذمہ داری ہے۔ اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا تو اعلان کیا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے جن اور انس کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ لیکن جب عزاداروں کو پیدا کرنا ہوا تو پروردگار عالم نے رسول اللہ سے کہا یا رسول اللہ اپنی بیٹی سے کہہ دیجئے پریشان نہ ہو، میں قوم کو پیدا کروں گا جو حسین کے جوانوں پر اس قوم کے جوان روئیں گے، حسین کے بچوں پر اس قوم کے بچے روئیں گے، حسین کی عورتوں پر اس قوم کی عورتیں روئیں گی۔ تو عزاداروں، ہماری ذمہ داری دوہری ذمہ داری ہے۔ سارے انسان کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ عبادت کرے، لیکن شیعوں کی دوہری ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اللہ کی بھی عبادت کرے اور حسین کا عزادار بھی بن کے رہے۔ آج اس عزاداری کے لیے نہ جانے کیا کیا اور کیسے کیسے فتوے بنائے جاتے ہیں اور لوگوں کو گمراہ اور بہکایا جاتا ہے۔ عزاداروں، اس وقت میں صرف ایک تاریخ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اکثر لوگ فتوے دیتے ہیں عزاداری بدعت ہے، کالے کپڑے بدعت ہیں، حالانکہ وہ 10 مہینے کالے کپڑے پہنیں گے لیکن صرف محرم میں 10 دن کالا کپڑا بدعت ہے، یہ علم اٹھانا بدعت ہے، یہ تابوت بدعت ہے، یہ ذوالجناح بدعت ہے، ساری چیزیں بدعت ہیں۔ لیکن اگر کالا کپڑا بدعت ہے تو خانہ کعبہ میں کالا کپڑا کیوں چڑھا ہے؟ یہ بتائیے، خانہ کعبہ کے متولی کیا شیعہ ہے؟ یہاں پہ ایک ہی جملہ سمجھ میں آ رہا ہے، یا تو خود خانہ کعبہ شیعہ ہے اور یا تو اس پہ کالا کپڑا چڑھانے والے بدعت کر رہے ہیں۔ تو حضور والا اس عزاداری کے لیے نہ جانے کیا کیا لوگ کرتے ہیں۔ اس وقت صرف میں ایک تاریخ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ہمارے ہر جلوس میں علم آگے آگے ہوتا ہے، یہ علم ہے کیا؟ حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی پر جب پروردگار عالم نے پنجتن کے انوار کو چمکایا، اس سے پہلے حضرت آدم کی پشت میں یہ انوار چمک رہے تھے تو حضرت آدم نے کیا دیکھا کہ حضرت آدم کی پشت کی طرف فرشتوں کی ایک قطار لگی ہوئی ہے۔ کہا معبود، یہ فرشتے تو میرے آگے کھڑے ہونا چاہیے، یہ پیچھے کیوں کھڑے ہیں؟ کہا یہ تمہاری وجہ سے نہیں کھڑے ہیں، یہ جو تمہاری پشت میں پنجتن کے انوار ہیں ان کی زیارت کرنے کے لیے کھڑے ہیں۔ تو کہا معبود، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں خود ان کی زیارت کروں؟ تو پروردگار عالم نے پنجتن کے انوار کو حضرت آدم کے داہنے ہاتھ کی انگلیوں میں قرار دیا، 5 انگلیاں پنجتن کے انوار۔ اب حضرت آدم نے جیسے ہی پنجتن کے انوار کو دیکھا، ایک مرتبہ تسبیح اور تحلیل کرنے لگے۔ جیسے ہی تسبیح اور تحلیل کر کے فارغ ہوئے، اللہ نے کہا اے آدم، میں تمہاری اس تسبیح کو رائگاں نہیں جانے دوں گا۔ کہا معبود، اس کی جزا کیا ہے؟ کہا پروردگار عالم نے کہا اے آدم، میں اس کی جزا تم کو آج نہیں دوں گا بلکہ روز محشر دوں گا۔ کہا وہ روز محشر جزا کون سی ہوگی؟ تو اللہ نے کہا کہ میں روز محشر ایک لوائے حمد تمہاری اس تسبیح کی جگہ پر میں نے پیدا کیا ہے۔ اب سنیے، یہ لوائے حمد کیا ہے؟ یہ جو ہم علم اٹھاتے ہیں یہ اسی لوائے حمد کی نشانی ہے اور اسی کی شبیہ ہے۔ روز محشر جب سارا محشر کا بازار گرم ہوگا، ایک ممبر آئے گا، رسول اسلام اس کے اوپر تشریف لے جائیں گے، دوسرا ممبر آئے گا، علی مرتضی اس کے اوپر بیٹھیں گے۔ پروردگار عالم لوائے حمد کو جو حضرت آدم کی تسبیح کے عوض اس نے پیدا کیا ہے، وہ لوائے حمد پروردگار رسول اسلام کو دے گا، رسول اسلام اس کو علی کے حوالے کریں گے۔ یہ لوائے حمد کیا ہے؟ یہ وہ نشان ہے کہ پورے محشر میں جہاں سے بھی انسان چاہے اس علم کو، اس نشان کو، اس لوائے حمد کو دیکھ سکتا ہے۔ اس لوائے حمد کا جو پھریرا ہے، اس کے 3 نوک ہیں، اس کے 3 کونے ہیں۔
ایک خانہ کعبہ سے جا کے ملا ہے، ایک مشرق سے جا کے ملا ہے، ایک مغرب سے جا کے ملا ہے۔ روایتیں یہ ہیں جو اس لوائے حمد کے نیچے آ جائے گا وہ کامیاب ہوگا، جنت میں وہی جائے گا۔ اب آپ دیکھ لیجئے ہم جو علم کے سائے میں آتے ہیں وہ اس لیے آتے ہیں کہ یہاں بھی کامیاب ہوں وہاں بھی کامیاب ہوں۔ رسول اسلام اس علم کو علی کے حوالے کریں گے، علی اس علم کو بلند کریں گے اور بلند کرنے کے بعد آواز دیں گے کہ جس کو بھی اس پرچم کے نیچے آنا ہے وہ آ جائے۔ آج جو اس کے نیچے آیا وہ کامیاب ہوا۔ حضور والا ہم جو علم اٹھاتے ہیں اعلان ہمارا کیا ہوتا ہے؟ پرچم کے سائے میں آ جاؤ، کامیاب ہو جاؤ گے۔ یہاں عباس کامیاب کریں گے، وہاں علی کامیاب کریں گے۔ اس پرچم کے نیچے آیا وہ کامیاب ہوا۔ دنیا میں علم کب آیا؟ سب سے پہلے اس علم کو جنگ بدر میں رسول اسلام نے تیار کروایا۔ جب یہ پرچم تیار ہو گیا تو اس پرچم کے اوپر رسول اسلام نے رسالت کے اعجاز سے اپنی انگشت مبارک سے لکھا تھا نصر من اللہ و فتح قریب۔ جنگ بدر میں یہی پرچم تھا، احد میں یہی پرچم تھا، خندق میں یہی پرچم تھا۔ ہر جنگ میں یہ پرچم علی کے حوالے رہا۔ جب تک علی رہے علی پرچم دار رہے۔ جب علی اور رسول اس دنیا سے چلے گئے یہ پرچم منتقل ہو کے آیا حسین اور عباس کے پاس۔ اب سمجھ میں آیا یہ علم وہ ہے جس کی خلقت آدم سے ہے اور جس کی انتہا روز محشر ہوگی۔ یہ علم بدعت نہیں ہے، یہ تو اللہ کی بھی سنت ہے، فرشتوں کی اور ملائکہ کی بھی سنت ہے۔ رسول اسلام نے اس علم کو علی کے حوالے کیا۔ علی کے بعد یہ علم حسین کے ہاتھ میں آیا۔ حسین نے کربلا کے میدان میں یہ علم عباس کے ہاتھوں میں کیا۔ اب آپ سنیے، دنیا میں جتنے بھی نبی آئے جب تک نبی زندہ رہے ان کا معجزہ باقی رہا۔ حضرت موسیٰ آئے جب تک موسیٰ زندہ رہے عصا کرشمہ دکھاتا رہا۔ موسیٰ چلے گئے عصا باقی تھا، کرشمہ نہ دکھا سکا۔ عیسیٰ آئے جب تک عیسیٰ زمین پر رہے مردوں کو زندہ کرتے رہے، بیماروں کو شفا دیتے رہے۔ عیسیٰ چلے گئے، اس کے بعد نہ کوئی مردوں کو زندہ کرنے والا ہوا نہ کوئی بیماروں کو شفا دینے والا ہوا۔ جتنے بھی نبی آتے رہے معجزہ لاتے رہے۔ سارے نبی جیسے ہی جاتے ہیں معجزہ ساتھ میں چلا جاتا ہے۔ علم کا کتنا بڑا معجزہ ہے۔ عباس کو گئے ہوئے 1400 سال ہو گئے۔ عباس نے اس علم کو ایسا اٹھایا کہ دونوں بازو کٹ گئے، لیکن علم اتنا بلند ہوا کہ قیامت تک عباس کے دو بازو نے کٹ کے ہزاروں بازو پیدا کر دیے۔ قیامت آ جائے گی علم جھکے گا نہیں۔ دنیا میں کسی بھی جگہ جہاں مسجد بنی ہوتی ہے مسلمان نماز پڑھے یا نہ پڑھے، جب ادھر سے گزرتا ہے تو ایک مرتبہ احترام سے یہ جھک جاتا ہے یا دیوار پہ ہاتھ رکھ کے بوسہ لے لیتا ہے۔ بھیا یہ تو دیوار ہے، پتھر کی ہے، اینٹے کی ہے، سیمنٹ کی ہے۔ وہی اینٹا سیمنٹ جو تمہارے گھر میں لگا، آپ اپنے گھر کو نہیں چومتے، مسجد کی دیوار کیوں چوم لیتے؟ کہتے نہیں یہ اللہ کا گھر ہے۔ تو میں نے کہا کس نے بنوایا؟ اللہ نے بنوایا یا ابراہیم اسماعیل نے کعبے کی طرح اس کو بنایا ہے؟ بولے نہیں یہ خانہ کعبہ کی شبیہ ہے۔ سبحان اللہ، خانہ کعبہ کی شبیہ اگر آج کے گاؤں میں ایک مسجد کی شکل میں آئے تو ہر مسلمان احترام کرتا ہوا نظر آئے۔ ہم اگر تعزیے کو حسین کے روضے کی شبیہ بنا لیں تو بدعت ہو جائے۔ ہم سمجھے مقصد کیا ہے؟ کوئی بھی چیز جب کبھی کسی بزرگ سے منسوب ہو جاتی ہے تو اس کی عظمت بڑھ جاتی ہے، فضول آتا ہے۔ رسول یہ نہیں کہتے حسین سے بچ کر دو، رسول نے کہا حسین کے جھولے سے بچ کر دو۔ جھولے سے
सारे हमारे तबरुकात जो है इस बात की निशानी है, ये जिस चीज से मंसूब हुए हैं इसमें उसकी अजमत है, इनकी अजमत नहीं है। ये दिखने में अलम है, ये दिखने में वही कपड़ा है जो दूसरे लोग इस्तेमाल करते हैं, ये वही बांस की तीलियां हैं जो दूसरी जगह इस्तेमाल होती हैं, ये वही कागज है जो दूसरी जगह इस्तेमाल होता है, लेकिन इसकी अजमत सिर्फ और सिर्फ हुसैन की वजह से बढ़ जाती है। अज़ादारो, हजरत ईसा मसीह मुर्दों को जिंदा करते थे, ये उनका सबसे बड़ा मौजूदा था, लेकिन ईसा मसीह के जाने के बाद कोई मुर्दा दोबारा जिंदा नहीं हुआ। यानी ईसा मसीह का मौजूदा उनकी दुनिया तक, जिंदगी तक महदूद रहा। हुसैन कितना बड़ा अजीम है, 1400 साल पहले गया, चंद कतरे खून जमीन के ऊपर पड़ गए तो उस जमीन को खाके शिफा बना दी। अब कयामत तक इस खाक को इस्तेमाल करते रहोगे, हुसैन शिफा देता रहेगा। दुनिया का कोई भी इंसान कितना भी बड़ा क्यों ना हो, हिटलर आया, दूसरे बड़े बड़े लोग आए, एक से जालिम जाबिर लोग आए, बड़ी ताकतें लेकर आए, दुनिया की कुव्वत लेकर आए, ज्यादा से ज्यादा एक मुल्क को बचाया। गांधी ने इतनी अजीम कुर्बानियां दी, सालों उनका ये मिशन चला, पूरी जिंदगी में एक मुल्क को आजाद करवा पाए, हिंदुस्तान को। हिटलर ने इतनी ताकत, तवानाई, सारी चीज दुनिया को दिखाई, सिर्फ अपना एक मुल्क आजाद करवा पाया। आदम से लेकर अभी तक एक शख्स ऐसा नहीं मिलता, चाहे जितना बड़ा ताकतवर हो, चाहे जितना बड़ा उसके पास अख्तियार हो, एक मुल्क से ज्यादा उसने किसी को बचाया नहीं, किसी को उसने बचाया नहीं। लेकिन ये हुसैन की कुर्बानी वो है कि आदम से लेकर अभी तक, अभी से लेकर कयामत तक एक मिसाली कुर्बानी बन गई। लोग बड़े बड़े लोग आते रहे, बहुत से बहुत काम किया, एक मुल्क को बचाया। हुसैन ने एक दिन में पूरी कायनात को बचाया, पूरी दुनिया को बचाया, पूरी इंसानियत को बचाया। शायर ने इसीलिए कहा, ये नहीं कहा मुसलमान को बेदार तो हो लेने दो, बल्कि शायर कहता है इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। अब समझ में आया, हुसैन ने एक दिन में पूरी इंसानियत को बचाया। अब दुनिया में जहां भी एक भी इंसान होगा, वहां हुसैन का नाम लिया जाएगा। हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, कबीरियत मुर्दाबाद, कबीरियत मुर्दाबाद, नारा हैदरी, नारा सलवात। परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में हमको एक दर्स दिया है, हल जज़ाउल इहसान इल्ला इहसान। एहसान का बदला एहसान है। आप इंसाफ से बताएं, हम अगर किसी के एहसान का बदला लेते तो किस तरह से देते थे? अपनी औकात के एतबार से, अपनी ताकत के एतबार से, अपने अख्तियार के एतबार से, अपनी तवानाई के एतबार से। हुसैन ने क्या किया? हुसैन ने काबे की असमत बचाई, हुसैन ने कुरान बचाया, हुसैन ने शरीयत बचाई, हुसैन ने रिसालत बचाई, हुसैन ने वहदानियत के कलमे को बचाया। जो खुदा हमको ये हुक्म दे कि जब तुम्हारे ऊपर कोई एहसान करे तुम उस एहसान का बदला दो, इंसाफ से बताओ, खुदा की वहदानियत बचाने वाला हुसैन है। जो खुदा हमको हुक्म दे रहा है एहसान का बदला एहसान से होता है, क्या वो खुदा हुसैन के इस एहसान का बदला नहीं देगा? हुजूर वाला, हम अपना जब भी बदला किसी को देते हैं अख्तियार के एतबार से, औकात के एतबार से, तवानाई के एतबार से, ताकत के एतबार से देते हैं। खुदा के पास क्या कम है? खुदा के पास
कम क्या है? खालिक वो है, अख्तियार वाला वो है, कुदरत वाला वो है, तवानाई वाला वो है। अब खुदा इसका बदला कैसे देगा? हुसैन ने दुनिया में खुदा की वहदानियत के कलमे को महफूज रखा, काबे की अजमत को बचाया, कुरान को बचाया, इस्लाम को बचाया, दीन को बचाया, शरीयत को बचाया, रिसालत को बचाया। अब खुदा जब इसका बदला देगा तो बदला कैसा होगा? जब तक खुदा है तब तक हुसैन है, जब तक शरीयत है तब तक हुसैन है, जहाँ रिसालत है वहाँ हुसैन है। अल्लाह ने इसका बदला ऐसे दिया, जहाँ जहाँ खुदा की खुदाई होगी वहाँ वहाँ हुसैन का नाम होगा। जब तक खुदा रहेगा तब तक हुसैन रहेगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, आवाज़ बुलंद नारे सलवात। हुसैन को भी किसी ने पहचाना नहीं, और खासतौर से हुसैन को मुसलमानों ने बिल्कुल ही नहीं पहचाना, दूसरे इंसानों ने पहचान लिया। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी दुनिया की पहले नंबर की यूनिवर्सिटी है। उस यूनिवर्सिटी में सबसे ज्यादा जो रिसर्च हुई है वो हुसैन और करबला के ऊपर हुई है। सबसे ज्यादा जो रिसर्च हुई है वो करबला के ऊपर हुई है। अगर आज मुसलमान हुसैन को पहचान लेता, आप यकीन जानो ये नफ्सो नफ्सी का जो आलम है ना खत्म हो जाता। चारों तरफ जो यादेवाद हो रहा है ये खत्म हो जाता। चारों तरफ ये कुछ तो कुश्तान हो रहा है ये खत्म हो जाता। क्यों? इसलिए कि हुसैन एक मरकज़ इत्तेहाद का नाम है। करबला के मैदान में आ जाओ, सारा मुसलमान एक प्लेटफार्म के ऊपर जमा हो जाएगा। क्यों? इस क्यों का जवाब ख्वाजा गरीब नवाज ने बड़े अच्छे अंदाज में दिया। शाह हुसैन, बादशाह हुसैन, इससे कोई लेना देना नहीं। हुसैन तो अबदी शाह है, वो तो हमेशा से बादशाह है, वो तो बादशाह बन के पैदा हुआ। ख्वाजा गरीब नवाज का एक जुमला, एक शेर बड़े काम का है हर मुसलमान के लिए। कोई भी मुसलमान ख्वाजा के इस शेर को बहुत संजीदगी के साथ अगर सोचेगा तो उसको इसका मतलब समझ में आएगा हुसैन है क्या। रसूल इस्लाम ने क्या इरशाद फरमाया कि हसन और हुसैन जन्नत के जवानों के सरदार हैं। पूरी दुनिया का जो भी मुसलमान है नमाज पढ़ता है किस लिए? जन्नत के लिए। रोजा रखता है किस लिए? जन्नत के लिए। हज करता है किस लिए? जन्नत के लिए। ज़कात देता है किस लिए? जन्नत के लिए। सारा काम जन्नत के लिए। दौलत लुटा दी जन्नत के लिए, जिंदगी खत्म कर दी जन्नत के लिए। ये उसको लेकिन यही नहीं पता चला कि जब जन्नत में जाएंगे तो सबसे पहले मुलाकात किससे होगी। सारी जिंदगी उसने खत्म कर दी जन्नत के लिए। ये नहीं पता कि जन्नत के दरवाजे पर हसन और हुसैन खड़े होंगे। क्या हम उनसे नजरें मिला सकते हैं? क्या हम उनके सवालों का जवाब दे सकते हैं? इसको ख्वाजा गरीब नवाज ने बड़े अच्छे अंदाज में बयान किया। अगर हुसैन को मुसलमानों में किसी ने पहचाना तो ख्वाजा गरीब नवाज ने। ख्वाजा गरीब नवाज कहते हैं दीन अस्त हुसैन, दीपना अस्त हुसैन। दीपना का मतलब यह है कि दीन को नजात देने वाला, दीन को बचाने वाला, दीन को पनाह देने वाला, हुजूरे वाला। पूरी दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने अपने मजहब को पनाह देते हैं, अपने अपने मजहब को बचाते हैं, लेकिन हुसैन में और दूसरे लोगों में फर्क ये है, दूसरे लोगों ने जो दीन बचाया उसकी मुद्दत बड़ी महदूद रही, लेकिन हुसैन ने जो दीन बचाया कयामत तक के लिए दीन का बीमा कर दिया। अब कयामत तक करबला के बाद कोई इस दीन को छूने वाला नहीं होगा, कोई खराब करने वाला नहीं होगा। अब सुनिए दूसरा जुमला, दीन अस्त हुसैन। हुसैन दीन है। दीन किसको कहते हैं? नमाज दीन है, रोजा दीन है, हज दीन है, कुरान दीन है, शरीयत दीन है, शरीयत के सारे अहकाम दीन है, रिसालत दीन है, वहदानियत दीन है,
عجیب بات ہے، یہاں دین کی تعریف کچھ اور ہو رہی ہے. خواجہ غریب نواز دین کو کہہ رہے ہیں کہ حسین دین ہے. مسلمانوں سوچو، خواجہ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ نماز دین، روزہ دین، حج دین، جہاد دین، خیرات دین، قرآن دین، کعبہ دین. خواجہ غریب نواز کہنا یہ چاہتے ہیں تم کو کتابوں سے صحیح دین تو مل نہیں سکتا. حسین کی بارگاہ میں چلے جاؤ، حسین نماز پڑھے تو دین، روزہ رکھے تو دین، حج کرے تو دین، جہاد کرے تو دین. حسین کی زندگی دیکھتے چلے جاؤ، اس کی سیرت پہ عمل کرتے چلے جاؤ، وہی دین مل جائے گا جو خدا چاہتا ہے. اب قرآن پڑھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، دن میں 5 وقت کی نماز میں کم سے کم 10 مرتبہ کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم. کوئی ترجمہ یہ کر رہا ہے اللہ سیدھے راستہ بتا دے، کوئی ترجمہ یہ کر رہا ہے سیدھے راستے پہ قائم کر. مجھ کو ترجمے سے کوئی لینا دینا نہیں، لیکن کم سے کم ایک بات تو ہے، ہر مسلمان جو بھی نماز پڑھتا ہے دن میں کم سے کم 10 مرتبہ اللہ سے یہ دعا کرتا ہے پروردگار سیدھا راستہ، پروردگار سیدھا راستہ. یہ سیدھا راستہ ہے کون سا؟ کون سا سیدھا راستہ؟ اس کے لیے کوئی بورڈ لگا ہے؟ جب آپ یہاں سے نکل کے جائیں، اگر لکھنؤ جانا ہے تو ہر 2 کلومیٹر 5 کلومیٹر پہ ایک پتھر لگا رہتا ہے، لکھنؤ اتنا کلومیٹر، بنارس اتنا کلومیٹر، فیض آباد اتنا کلومیٹر. آپ یہ بتائیے اللہ نے کون سا بورڈ لگا کے رکھا ہے کہ یہ راستے پہ جاؤ گے تو لکھنؤ مل جائے گا، یہ راستے پہ جاؤ گے تو بنارس آ جائے گا، یہ راستے پہ جاؤ گے تو فیض آباد آ جائے گا. پوری دنیا میں سارا مسلمان دن بھر میں 10 مرتبہ یہ تو کہتا ہے سیدھا راستہ، لیکن کسی سے پوچھو بھائی صاحب یہ سیدھا راستہ ہے کون سا؟ آج تک کوئی یہی نہیں بتا پایا سیدھا راستہ کیا ہے. نماز پڑھو تو سیدھا راستہ، روزہ رکھو تو سیدھا راستہ، حج کرو تو سیدھا راستہ، یہ سارے ارکان کرتے رہو سیدھا راستہ. میں کہوں گا ہم نے سب کچھ کیا، کرنے کے بعد سیدھا راستہ چلتے رہے، آنکھ بند ہوئی، ملک الموت آئے، روح قبض کر لی، قبر میں نکالا گیا، آنکھ کھلی تو پتا چلا راستہ ٹیڑھا تھا. اب کیا کریں گے؟ کہاں سے سیدھا کریں گے؟ بھائی ایک شخص جا رہا ہے، اس نے کہا کہ ہم کو فلاں جگہ جانا ہے، کسی نے اس کو راستہ بتا دیا، بالکل سیدھے چلے جاؤ. سیدھا راستہ کا مطلب کیا ہے؟ اسٹریٹ سیدھا، کہیں سیدھا راستہ چلے جاؤ آپ کو منزل مل جائے گی. آگے گیا، ایک گھنا جنگل آیا، ایک بار کی آندھی چلی، اندھیرا ہو گیا، سورج دکھا نہیں، راستہ بھول گیا. جب آندھی ختم ہوئی سورج دکھائی دیا، اس کو وہ راستہ ہی نہیں مل رہا، جا رہا تھا اتر کی طرف، پہنچ گیا دکھن کی طرف. اب وہ جب بے راستہ ہوا، اس نے کہا کہ یہ غلطی کس کی ہے؟ بولے جس نے راستہ بتایا. بولے اس کی غلطی نہیں ہے، اس نے تو سیدھا راستہ بتایا، اب بیچ میں حادثہ ہو گیا تو میں کیا کروں؟ سارا مسلمان زندگی بھر یہ کہتا ہے سیدھا راستہ، سیدھا راستہ، سیدھا راستہ. جب مسلمان بھٹک جائے، کبھی سیدھا راستہ ہاتھ سے نکل جائے، جا رہا تھا جنت پہنچ گیا جہنم. کیسے پتا چلے یہ سیدھا راستہ کون ہے؟ تو حضور والا تفسیر دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے جہاں اہدنا الصراط المستقیم کہنے کا، پڑھنے کا حکم دیا، وہیں پر ایک پتھر لگا دیا. سیدھا راستہ جانے کا راستہ کون سا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم کے آپ حروف گن لیجئے، اہدنا الصراط المستقیم کے پورے حروف میں 12. پتا چلا اللہ نے راستہ بتا دیا. 12 کی پیروی کرو گے تو راستہ گمراہ نہیں ہوگا، جنت ہی پہنچے گا، اللہ سے مل جائے گا. درود بھیجے محمد والے محمد. حسین وہ راستہ ہے، حسین وہ صراط المستقیم ہے. ہر بھٹکا ہوا مسلمان اگر حسین کے پیچھے آ جائے اس کو راستہ مل جائے گا، خدا تک پہنچ جائے گا، جنت تک پہنچ جائے گا. آج جو ساری دنیا میں خلفشار ہو رہا ہے صرف اسی لیے ہو رہا ہے
जबकि रसूल की असली शक्ल तो किताबों से मिटा दी गई, रसूल की सीरत तो किताबों में खत्म कर दी गई। लेकिन मुसलमानों के पास है क्या? मुसलमानों के पास तीन चीज, एक कुरान, एक हदीस, एक तारीख। हदीसें गढ़ी गई, तारीख बदल दी गई। कुरान बचा, कुरान में वादा अल्लाह ने किया कि मैं इसको महफूज रखूंगा, उसने महफूज रखा। लेकिन क्या हम दीन समझ सकते? क्या सिर्फ कुरान से हम इस्लाम को समझ सकते हैं? नहीं, बहुत सारी आयतें ऐसी हैं जिसका तर्जुमा तक नहीं लोग कर पाते। अलिफ लाम मीम तर्जुमा करिए, हाम मीम तर्जुमा करिए। जब हम कुरान का तर्जुमा नहीं कर सकते तो उसकी तफसीर कहां से समझेंगे? अल्लाह ने कुरान बचाने का वादा तो किया था, कुरान बचा के रख दिया। समझाने वाले हमने उनको माना नहीं। हस्बुना किताब अल्लाह, किताब हमारे लिए काफी है। अब किताब काफी नहीं तो हर बगैर पूछे गए तो मानी न बता सके, हदीसें गढ़ी गई, तारीख उलट दी गई। अब कैसे पता चले कि परवरदिगार आलम का वो दीन जो रसूल इस्लाम लेकर आए हैं वो सच्चा दीन कौन सा है? इसको पता करने के लिए भटकने की जरूरत नहीं है। करबला पहुंच जाओ, हुसैन के पीछे लग जाओ। हुसैन जैसी नमाज पढ़े वही खुदा की नमाज है। हुसैन जैसा रोजा रखे वही खुदा का रोजा है। हुसैन जैसा जिहाद करे वही खुदा का जिहाद है। हुसैन की पूरी जिंदगी खुदा का बताए हुए उसूल। आज पूरी दुनिया में ये जो हुसैन हुसैन हो रहा, ये क्यों हो रहा? इसलिए कि जिस तरीके से परवरदिगार आलम का कलमा, परवरदिगार आलम का दीन, खुदा की किताब को हुसैन ने बचाया है। अल्लाह ने भी हुसैन के जिक्र को, हुसैन के तस्करे को पूरी दुनिया के एक एक कोने तक पहुंचा दिया। समंदर के अंदर की मछलियां भी हुसैन का गम मनाती हैं, आसमान के फरिश्ते भी हुसैन का गम मनाते हैं, जंगल के जानवर भी हुसैन का गम मनाते हैं। अब अगर इंसान गम न मनाए तो जानवरों से बदतर ये इंसान है। हम आज जो गम मनाते हैं, ये ऐलान करते हैं, अरे हुसैन आपने जो इंसानियत के ऊपर एहसान किया है, कम से कम इंसान होने के नाते हमारा सबका फर्ज ये है हुसैन की याद ताज़ा की जाए। ये हमारे जुलूस, ये हमारे अलम, ये हमारे तबरुकात, ये कायनात को बताते हैं कि दुनिया में एक हुसैन मजलूम था जिसकी कोई खता न थी, जिसकी कोई गलती न थी। उसका सिर्फ काम ये था अल्लाह के बताए हुए दीन को बता रहा था, रसूल के लाए हुए दीन को पहुंचा रहा था। लेकिन वो लोग जिन्होंने दुनिया की जिन्होंने दीन की आड़ में हुकूमत करने की कोशिश की, दीन के पीछे दीन को बर्बाद करके दुनिया हासिल करने की कोशिश की, वही लोग कल भी हुसैन के दुश्मन थे, वही लोग आज भी हुसैन के दुश्मन थे। न कल हुसैन को शहीद करके कोई हुसैन की साथ मिटा सका, न आज कोई हुसैन के ऊपर गलत और बिदअत फतवे लगा के हुसैन का नाम मिटा सकता है। जहां जहां खुदा की खुदाई है वहां वहां हुसैन तेरे नाम है। ये छोटे छोटे गांव, ये छोटे छोटे देहात जहाँ एक मुट्ठी भर लोग रहते हैं हुसैन के मानने वाले, फिर भी आलीशान प्रोग्राम होते हैं, आलीशान जुलूस होते हैं, आलीशान मजलिसें होती हैं। ये हुसैन का एहसान है हमारे ऊपर जिसका हम ऐलान करते हैं, ए हुसैन दुनिया बदल जाए, ए हुसैन दुनिया भूल जाए, लेकिन हम नहीं भूलेंगे आपको। क्यों? इसलिए कि हम ज़हरा की दुआ है। ज़हरा ने हमको सिर्फ और सिर्फ हुसैन के गम के लिए पैदा किया है। हाँ आज़ादारो, इसीलिए हम सब जमा हुए हैं। करबला में शहीद तो 72 थे, हम सारे शहीदों का मातम एक साथ नहीं कर सकते, लेकिन कम से कम एक दिन में 18 बनी हाशिम का तो मातम कर सकते हैं। इसीलिए 18 बनी हाशिम के ताबूत निकालते हैं, अलम मुबारक निकालते हैं, सुलझना निकालते हैं कि कम से कम एक दिन में 18 बनी हाशिम का मातम तो हो जाए। अज़ादारों पता है 18 बनी हाशिम कौन है? जिनको हुसैन ने अपने हाथों पे पाला, जिनकी परवरिश
हुसैन ने अपने हाथों से की। करबला के मैदान में हुसैन जब लाशें ला रहे थे बनी हाशिम के, तो हुसैन ये नहीं देख रहे थे ये लाशा है, हुसैन तो ये समझ रहे थे ये मेरे हाथ का पला हुआ बच्चा है, मैं इसको आगोश में लिए हूँ, मैं इसको गोदी में खिला रहा हूँ। लेकिन यही बच्चा जब एक मर्तबा दम तोड़ देता था, हुसैन का कलेजा फट जाए। अज़ादारों, करबला की तारीख में 3-4 कुर्बानियां इतनी अहम हैं जिसको कोई भुला नहीं सकता, जिसको कोई फरामोश नहीं कर सकता। हर कुर्बानी अपने एतबार से एक अलग नवैयत रखती है। सारे शहीद जब शहीद हो गए तब उनका जनाजा पामाल हुआ। कासिम एक ऐसा शहीद है कि जिसका जिंदगी में लाशा पामाल हो गया। सारे शहीद जब घोड़े से जमीन पे आते थे, जख्मों से चूर होते थे, अरे कोई सहारा देने वाला नहीं होता था, लेकिन जब घोड़े से जमीन पे आते थे कम से कम अपने बाजुओं को तो रोक लेते थे, बाजुओं से अपने जिस्म का सहारा ले लेते थे। हुसैन अब्बास एक ऐसा शहीद है कि जब घोड़े से जमीन पे आ रहा था, मेरे आका के बाजू नहीं थे, किस तरीके से आका ने जमीन के ऊपर अपने जिस्म को रखा होगा। अज़ादारों, करबला के मैदान में एक काफिला गया हुसैन की ज़ियारत करने के लिए। एक जाकिर वहां के ऊपर मौला अब्बास के मसाइब पढ़ रहा था। मसाइब खत्म हुए, रात में उसने ख्वाब में देखा शहजादी ज़हरा आई हुई है। शहजादी ज़हरा कहती है, ए मेरे बेटे अब्बास के जाकिर, तूने अब्बास के सारे मसाइब पढ़े लेकिन एक मसाइब तूने छोड़ दिया। जाकिर कहता है, ए शहजादी कौन सी गुस्ताखी हो गई है, कौन सा मसाइब छोड़ा? तो शहजादी मालूम है क्या कहती है, ए जाकिर जरा सोच के बता, जब कोई भी शहीद घोड़े के ऊपर से गिरता था उसके दोनों बाजू रहते थे, जब वो जमीन पे आता था अपने बाजुओं का सहारा ले लेता था। जरा सोच, और मेरे जाकिरों को और मेरे चाहने वालों को तो इतना बता दे, जब मेरा बेटा घोड़े से जमीन पे गिरा था उसके बाजू नहीं थे, कैसे वो जमीन के ऊपर आया होगा? अरे इसको कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। अज़ादारों, तीसरा एक शहीद अली असगर है कि जिसकी मिसाल पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलती। जब कोई मैदान में जाता है, जंग करता है, तो उसको दुश्मन मारते हैं, वो शहीद होता है। आपने पूरी जनाब आदम से लेकर अभी तक कायनात की तारीख में ये कहीं सुना होगा, ये कहीं पढ़ा होगा कि 6 महीने का बच्चा भी मुजाहिद हो, 6 महीने का बच्चा भी शहीद हो। अज़ादारों, बड़े लोगों ने जंग की, बड़ी बड़ी जंगें की, बड़ी बड़ी जंगें फतह की, लेकिन अली असगर जैसी जंग आज तक कायनात में कोई नहीं कर सका। लोग अपने असलहों के जोर के ऊपर फतह करते हैं, असलहों के जोर के ऊपर दुश्मनों को मारते हैं। हुसैन की ये एक अजीम ऐसी कुर्बानी थी जिसने न तलवार उठाई, जिसने न तो नेज़ा पकड़ा, लेकिन मैदान कारज़ार में गया तो पिछले साथ की पूरी फौज हार गई। जैसे ही अली असगर ने अपनी सूखी हुई कांटों पड़ी हुई जबान को पकड़ाए हुए होठों पर फेरना शुरू की, पूरी पिछले साथ की फौज मुंह फेर के खड़ी हो गई और रोने लगी। एक मर्तबा पिछले साथ ने आवाज दी, आईना आईना हुरमुला, एक का कलाम हुसैन, ए हुरमुला कहाँ है? हुसैन के कलाम को कता कर दे। अज़ादारों, जब ये हुरमुला पकड़ा गया, अरे मुख्तार ने इसको असीर किया और इसको गिरफ्तार किया, तो मुख्तार ने पूछा, ए हुरमुला जरा इतना बता, तूने कितने तीर करबला के मैदान में चलाए? तो हुरमुला कहता है, मेरे तरकश में तीर तो बहुत सारे थे, लेकिन 3 तीर ऐसे थे कि जिन्होंने करबला की पूरी तारीख को उलट के रख दिया। कहा वो तीर कहाँ कहाँ लगे? कहा एक तीर अली अकबर के सीने पे मारा, एक तीर अब्बास जिस मश्क में पानी ला रहे थे उस मश्क को छेदा, और तीसरा तीर गुलूए
वजहदार शायद यही वजह है कि तीर की चौड़ाई इतनी ज्यादा थी कि कुलूए अली असगर छोटा पड़ गया। अगर तीर हुसैन के बाजू में पेवस्त न होता तो पता न चलता अली असगर का गला कहाँ गया, तीर कहाँ गया। शायद इसी मंजर को देखकर रबाब बर्दाश्त न कर सकी। जैसे ही हुसैन ने अली असगर को रबाब की आगोश में दिया, एक मर्तबा रबाब ने आसमान की जानिब देखा। ए मेरे महबूब, क्या इतने छोटे बच्चे भी नहल किए जाते हैं? अली असगर का गला छिदा नहीं, तीर से कट गया। अज़ादार मज़लूम वाक़यात करबला हो रही है। सैदानियों के सर से चादरें छीनी जा चुकी हैं। अब्बास अलमबरदार के साले काटे जा चुके हैं और ये सारे मनाजिर जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अपनी नज़रों से देख रही है। इस मंजर को आप अल्लाह के सामने पेश कर रहे हैं, समाअत फरमाएंगे।
बन में दिले हुसैन से है बरपा ज़मीं पे महशर और माँ तड़प रही है नज़रों के सामने है करबो भला का मंजर और माँ तड़प रही है आपको सगा है अहमद जालिम ने जिसको काटा हाय ये न सोचा हाय ये न सोचा
तुझको रुला रुला कर और माँ तड़प रही है, नजरों के सामने है, कर दो भला का मंजर और माँ तड़प रही है। जुल्मों सितम से उसका दुश्वार अब है जीना, रो रो के ये सकीना, रो रो के ये सकीना फरियाद कर रही है, बाबा से वो लिपट कर और माँ तड़प रही है, नजरों के सामने है, कर दो भला का मंजर और माँ तड़प रही है। सीने में नौजवां के टूटी हुई सेना है, अब्बास तू कहाँ है, अब्बास तू कहाँ है। एक बाप खा रहा है जलते जमीन पे ठोकर और माँ तड़प रही है, नजरों के सामने है, कर दो भला का मंजर और माँ तड़प रही है। इस वक्त लाश कासिम आमाल हो रही थी, माँ सामने खड़ी थी, माँ सामने खड़ी थी, शबीर रख रहे हैं टुकड़े उठा उठा कर और माँ तड़प रही है, नजरों के सामने है, कर दो भला का मंजर और माँ तड़प रही है। बादशाह न जालिमों ने शीर की लहद को औलाद वालों सोचो, औलाद वालों सोचो, महफूज भी नहीं है मरकद में लाश असगर और माँ तड़प रही है, नजरों के सामने है, कर दो भला का मंजर और माँ तड़प रही है। मुश्किल बहुत है लिखना गरीबो भला के गम को, अब रोक ले कलम को, अब रोक ले कलम को, होने लगा कलम भी पैगाम इतना लिख कर और माँ तड़प रही है, नजरों के सामने है, कर दो भला का मंजर और माँ तड़प रही है। अंजुमन पैगाम हुसैन के दस्तक से जारी थे कि बाबा पढ़ते हुए जुलूस को आगे बढ़ा। हुसैन लाश
حسین لاش اصغر اٹھا کے روتے ہیں حسین لاش اصغر اٹھا کے روتے ہیں چلے ہیں لاش اصغر کو لے کے مقتل سے چلے ہیں لاش اصغر کو لے کے مقتل سے چلے ہیں لاش اصغر کو لے کے مقتل سے چلے ہیں لاش اصغر کو لے کے مقتل سے عدم کسی طرح کے بڑھا کے روتے ہیں حسین لاش اصغر اٹھا کے روتے ہیں حسین لاش اصغر اٹھا کے روتے ہیں جو بوسہ لیتے تھے اصغر کے خشک ہونٹوں کا جو بوسہ لیتے تھے اصغر کے خشک ہونٹوں کا جو بوسہ لیتے تھے اصغر کے خشک ہونٹوں کا جو بوسہ لیتے تھے اصغر کے خشک ہونٹوں کا لے جا تھام کے جھونکے ہوا کے روتے ہیں حسین لاش اصغر اٹھا کے روتے ہیں حسین لاش اصغر اٹھا کے روتے ہیں یہ دل میں سوچ کے بے چین ہو گئی زینب یہ دل میں سوچ کے بے چین ہو گئی زینب یہ دل میں سوچ کے بے چین ہو گئی زینب یہ دل میں سوچ کے بے چین ہو گئی زینب حسین کیوں تیرے خیمہ پہ آ کے روتے ہیں حسین لاش اصغر اٹھا کے روتے ہیں حسین لاش اصغر اٹھا کے روتے ہیں کہاں سکینہ نے مجھ کو دکھائیے بابا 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 یہ کس کو اپنی باتیں چھپا کے روتے ہیں حسین لاش اصغر اٹھا کے روتے ہیں حسین لاش اصغر اٹھا کے روتے ہیں رباب خستہ جگر کی اجڑ گئی کھیتی رباب خستہ جگر کی اجڑ گئی کھیتی رباب خستہ جگر کی اجڑ
असगर को अभी तो लाए थे झूले से रन में असगर को अभी तो लाए थे झूले से रन में असगर को लहज में हाथों से अपने सुला के रोते हैं हुसैन लाश है असगर उठा के रोते हैं हुसैन लाश है असगर उठा के रोते हैं कुछ महीने के बेसी की निशानी है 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 वो खाली झूले को बच्चे झूला के रोते हैं हुसैन लाश है असगर उठा के रोते हैं हुसैन लाश है असगर उठा के रोते हैं कभी जब पूछती सुगरा तो सैयद सज्जाद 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 कहानी गुलशन की सुना के रोते हैं हुसैन लाश है असगर उठा के रोते हैं हुसैन लाश है असगर उठा के रोते हैं शहादत अली असगर की याद में पैगाम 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 हुसैन से अभी बना के रोते हैं हुसैन लाश है आज हमारे पैगाम हुसैनी के दस्ते से गुजारिश है कि सदा बोलते हुए जुलूस को आगे बढ़ाए और उसके बाद अंजुमन हुसैनिया जाफराबाद के दस्ते से इल्तमास है कि अज़ान मुअद्दत देने के लिए आमादा पीर में नहीं है सबके नसीब में नहीं है ये जिक्र सिर्फ वही करता है जो साहिब किरदार होता है ये जिक्र वही करता है जो तैयबुन नसब होता है ये जिक्र वही करता है कि जिसके खून में कोई खराबी नहीं होती है ये जिक्र अंजुमन हुसैनिया के तमाम दस्ते से गुजारिश है दस्ते के तमाम अफराद से गुजारिश है कि वो तशरीफ़ ले आएँ अंजुमन हुसैनिया जाफराबाद के दस्ते से गुजारिश है कि वो तशरीफ़ ले आएँ मौलाना तकलीफ फरमाएंगे जो हज़रात उधर रोड पर खड़े हुए हैं उनसे दस्तबस्ता इल्तमास है कि वो यहाँ पर तशरीफ़ ले आए रोड पर खड़े होकर के ऐसा लगता है कि जैसे तमाशाबी बने खड़े हुए हैं ऐसा न करें बल्कि आप फर्श अज़ा पर तशरीफ़ रखा करें एक और सलावत मिलजुल की आवाज़ बुलंद कर दें जो हज़रात की ज़रूरत है लिहाजा बुजुर्गान को इजाज़त है कि वो कहीं भी किसी हालत में खड़े रह सकते हैं लेकिन नौजवान तबके के लोगों से
गुजारिश है कि वो जब भी कहीं पर भी फर्श आज़ा बिछी हो या मजलिस का एहतमाम किया गया हो, लिहाजा रूबरू रहा करें, सामने बैठा करें कि ये मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सबके मुक़द्दर में नहीं है, सबके नसीब में नहीं है। और हज़रात इसके पहले एक छोटा सा ऐलान भी समाप्त फरमा लें कि नवाब खान जनाब अब्बास साहब जलालपुरी ये तशरीफ़ लाए हुए हैं, लिहाजा इन्होंने इस साल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए एक कैसेट निकाली है, लिहाजा उसके वेबसाइट है www.com जी, लिहाजा आप जो हज़रात कैसेट भी हासिल कर सकते हैं। तो किसी ये जिक्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम साहिब किरदार ही सिर्फ करता है, जो किसी को हुर किसी को मिसमे तमार करता है, किसी को हुर किसी को मिसमे तमार करता है। देखिए हज़रात जुलूस में आप जब चलते हैं नमाज़ पढ़ते हुए तो थकान सी महसूस होती है, लिहाजा थकान को दूर करने के लिए सलावात पढ़ते बाआवाज़ बुलंद और उसके बाद साथ साथ अगर बोलते रहेंगे तो थकान दूर हो जाएगी। तो किसी को हुर किसी को मिसमे तमार करता है, किसी को हुर किसी को मिसमे तमार करता है, तुम्हारा जिक्र मौला साहिब किरदार करता है। देखिए बोलते रहेंगे तो यकीनन थकान दूर हो। किसी को हुर किसी को मिसमे तमार करता है, तुम्हारा जिक्र मौला साहिब किरदार करता है। तो लबों को खोलता है जो खिलाफे मातम सरवर, हकीकत में वो अपने खून का इजहार करता है। हकीकत में वो अपने खून का इजहार करता है, हकीकत में वो अपने खून का इजहार करता है। रवा है हल्क पे खंजर कि देखो जानिबे मक्तल, वो अपने खून के हर बूंद को तलवार करता है, वो अपने खून के हर बूंद को तलवार करता है, वो अपने खून के हर बूंद को तलवार करता है। ज़मीर हुर ने दी आवाज, कभी भी कोई भी बाज़मीर इंसान वो यजीद के खेमे में नहीं रह सकता, चाहे वो एक रात की मोहलत पाए तो भी हुसैनी हो जाएगा। ज़मीर हुर ने दी आवाज, चल शब्बीर की जानिब, बगावत अपने मौसिल से कहीं खुददार करता है। ज़मीर हुर ने दी आवाज, चल शब्बीर की जानिब, बगावत अपने मौसिल से कहीं खुददार करता है, बगावत अपने मौसिल से कहीं खुददार करता है। आइए हज़रात अब मैं बड़े ही अदब और एहतराम के साथ हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना जाफर ज़हूर खान साहब क़िबला महक इमाम जुमा वल जमात, यकीनन कि पढ़ के नहजे बलागा दुनिया में, पढ़ के नहजे बलागा दुनिया में लोग अच्छे खतीब होते हैं, पढ़ के नहजे बलागा दुनिया में लोग अच्छे खतीब होते हैं। एक सलावत पढ़ते मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। लोग पढ़ के नहजे बलागा दुनिया में लोग अच्छे अदीब होते हैं। तेरे खुतबे का फैज़ है ज़ैनब, आज हमें खतीब होते हैं। तेरे खुतबे का फैज़ है ज़ैनब, आज हमें खतीब होते हैं। मौलाना जाफर ज़हूर साहब क़िबला इमाम जुमा वल जमात आपके सामने। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चाहे अपने घर में मनाए, अपने गांव में मनाए, अपने इलाके में मनाए, या कहीं भी अज़ादारी हुसैन अलैहिस्सलाम में शरीक हों, हमेशा अगर आपके ज़हन में बात महफूज है कि रस्म नहीं है, ये त्यौहार नहीं है, ये ओकेज़न नहीं, कोई तकरीब नहीं है, बल्कि ये रूह इस्लाम है और हमारा मकसद तकलीफ है, तो जब आदमी अपने मकसद को समझ जाएगा तो इससे कभी भी वो दावा नहीं करेगा। अज़ा को अगर अज़ा समझे, कभी किसी ने अपनी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ किया, ये कोशिश करता है, माँ बाप करते हैं हमारे बच्चे की ज़िंदगी बन जाए। याद रखिएगा हमारे बच्चों से भी अजीज हमारे लिए जो शय है, जो ज़िंदगी है, वह अज़ादारी हुसैन अलैहिस्सलाम है और इसको दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों खित्तों में आप इसको देखिए, ये हमारे लिए सरबलंदी का सबब है, इज्जत का सबब है, दौलत का सबब है, हर शय इसे जो चाहो जो चाहो मिलता है। इसलिए कि मामले हुसैन अलैहिस्सलाम किसी का एहसान अपने ऊपर रखते हैं, कई गुनाह करके उसको वापस
صبح سے جلوس اٹھا ہے ماشاءاللہ سے آپ تمام حضرات اور مومن مومنات سب جلوس کے ساتھ ساتھ ہیں، ڈوب پر ڈوب دور سے آ بھی رہے ہیں اور شام تک رہیں گے، لیکن جلوس میں کھانے کا بھی انتظام ہوگا، پانی کا بھی انتظام ہوگا، جہاں دل چاہ رہا سایہ ہے بیٹھ جا رہے، بھوک لگے کھانا کھا رہے، پیاس کے حساب پانی پی لے رہے، تھک جا رہے ہیں تو بیٹھ جا رہے ہیں، نہ کوئی اٹھانے والا، نہ کوئی روکنے والا، نہ کوئی منع کرنے والا۔ عزادارو، جب اس عزاداری میں تھکن آئے نا تو زنجیر والے اور ہتکڑی والے کو یاد کر لینا جس کو اپنی مرضی سے کہیں بیٹھنے نہیں دیا، اپنی مرضی سے جسے کہیں بیٹھنے نہیں دیا۔ اتنا سکون ہے بیٹھے ہیں آپ الحمدللہ، خواب میں بیٹھنے میں کبھی آر نہ کرنا، کسی پروگرام میں جانا تو کہنا یہ لے آؤ بیٹھیں گے وہ لے اہتمام کرو، لیکن اگر کوئی حسین علیہ السلام کے نام پہ بلا لینا تو اس سے کبھی کوئی تقاضا نہ کرنا، بیٹھ جانا خواب پر۔ جیسے خواب نشین ہو گئے نا، جلے ہوئے خیمے کے کناتوں پہ بیٹھنے والی بیبیاں دعائیں دیں گی، پروردگار انہیں سلامت رکھنا، ہماری غربت انہیں یاد ہے۔ ہمیں جب جہاں جگہ ملی بٹھا دیا گیا، دھوپ میں بٹھایا گیا، ان کی نصیحتوں سے نہیں رکھا گیا، دو منظر بس حضرت تمام جگہ کچھ ترین تقریباً کرنی ہے۔ عزادارو، کسی بیمار کو غذا کی ضرورت ہوتی ہے، دوا کی ضرورت ہوتی ہے، غذا نہ بھی ہو تو کم سے کم ایک دو کوشش ہوتی ہے کہ دوا دے دے، کوئی بیماری میں اس کی شدت میں کمی آ جائے، لیکن بیمار کا بستر نرم کیا جاتا ہے، اسے اذیت نہ ہو۔ شام غریبہ میں بیمار کو بستر نیچے سے کھینچ گیا، عزادارو خیمے جل گئے، کبھی خدا نہ کرے قیامت تک ایسا نہیں ہوگا کہ کسی گھر میں آگ لگے اور اس گھر کی کوئی خاتون اپنے کڑیل جوان کو اپنے کاندھوں پر رکھ کر کے نکلے۔ زینب کر چکی، شہزادی کر چکی، اور دنیا میں ایسا نہیں ہوگا۔ شام غریبہ غربت میں خواب پہ پڑا رہا بیمار رات بھر، ننھے ننھے بچے بھوک و پیاس سے نیند نہیں آتی، گزر 3 دن کی بھوک اور 3 دن کی پیاس، محسوسات ہے یہ، میں مسائل نہیں پڑھ رہا ہوں، محسوسات ہے یہ کہ اگر کوئی بچہ 1 دن کا بھوکا اور پیاسا ہو اسے تھپکیاں دے کے سلا کے بتانا، کبھی نیند نہیں آئے گی اسے۔ 3 دن کے بھوکے پیاسے بچے، لاشوں کا جنگل سامنے بکھرا پڑا ہے، اور ایسے میں ان بچوں کو سمیٹ کے شہزادی حلقہ کیے ہوئے بچوں کو تھپکیاں دے کے سلا رہی ہے، بتاؤ کون بچہ سوئے گا؟ لیکن علی کی بیٹی ہے، بڑے پیار سے کہیے لاڈلو غربت میں تھوڑا ساتھ دو، سو جاؤ میرے بچوں، میرے لاڈلو۔ عزادارو، ایک گھر میں خدا خیردہ موت ہو جائے گا تو بیوہ کو سنبھالنا مشکل ہے، تازہ بیوہ کو سنبھالنا مشکل ہے، موت ہو گئی بیوہ ہو گئی، وہ بھائی مر گیا بہن کو سنبھالنا مشکل ہے، باپ مر گیا بیٹے کو قابو کرنا مشکل ہے، لیکن حال غربت ایک بیوہ، ایک بہن، ایک بیٹی ہم سے سنبھالتی نہیں۔ جہاں بیواؤں کا قافلہ ہو، جہاں بہنوں اور بیٹیوں کا قافلہ ہو، ایسے میں کسی ایک کو تسلی دینے والی زینب صابرہ تسلی دیتی ہے تو دوسری کہتی ہاں میرا بھیا، ہاں میرا سردار، ہاں میرا والی وارث۔ شہزادی تسلیاں دے کے بس یہ خواہش ہے کاش کہ سورج نہ نکلے، اس سورج میں علی کی بیٹی کا سر نہیں دیکھا ہے، ابھی نکلے گا سر نکلے گا۔ صبح ہو گئی، دوپہر تک نجیس مردے ٹھکانے رکھتے ہوئے پوچھتی تھی جناب زینب، اماں فضا دیکھ تو صحیح کیا کر رہے ہیں، اس لیے کہ بیویاں حلقہ بنائے ہوئے سر جھکائے بالوں سے پردہ کیے ہوئے بیٹھے ہوئی ہیں۔ جناب فضا اٹھی،
देखा, देख के आई, कहा शहजादी ये अपने मुर्दों को ठिकाने लगा रहे हैं। और बता अम्मा फिजा जा तो उससे कह दे पिसर सास से नवाज़ रसूल का लाशा है, अब तक जो तुमने चाहा कर लिया, ज़िबा कर दिया, घोड़े दौड़ा दिए, पामाल करके दाहिनी तरफ की पसलियां बाईं तरफ कर दी, बाईं तरफ की दाहिनी तरफ कर दी, अब तो कम से कम इतनी गैरत कर ले कि दफन कर दे। नहीं दफन कर दे, हमें इजाजत दे दे, हम सब एक साथ जाएंगे, एक एक मुश्त खाक डाल देंगे। धूप की शिद्दत में लाशें हैं। कहीं जनाब फिजा नहीं जरूर नहीं ऐसे पड़ा रहेंगे, वापस आए। असर के बाद काफिले को असीर करके लेके जाने की तैयारी है। नाके आ रहे हैं, धूप में बैठी हुई बीबियां, कभी करबला जाओ आम हालात में, है ना। ये अक्टूबर का महीना चल रहा है। जो लोग वहाँ भी हैं ज़ियारत के लिए गए हुए, हर खत्ते से गए होंगे आशूर करने के लिए, आएंगे तो उसने पूछना कि धूप कितनी थी, गर्मी कितनी थी। यहाँ मौसम ठंडा हो गया, खुदा गवाह है। 58 डिग्री सेल्सियस में और 85 जगह पर बैनल हरमैन पानी रखा हुआ था कि एक जगह पानी पिया, दूसरी जगह छोड़ा और तीसरे कूलर में फिर पहुंचे, फिर पानी पिया। ये गज़ब की शिद्दत। आज तो इमारतें हैं, माहौल है, लेकिन अज़ादारों उस हू के सन्नाटे में जब रेतसारे करबला सुलग रहा था तो बीमार करबला रेत पे पड़ा हुआ था, करवटें ले रहा था। और ऐसे में एक मरतबा जब शिवर मलून आया और उसने कहा कि हम तुम्हें असीर करने आए हैं, तो शहजादी ने देखा इस मलून के हाथ में रिस्मान जुल्म है। आवाज दे शिवर, हमें रस्सियां दे दे, इसलिए कि जिस हाथ से तूने शहजादे रसूल के शहजादे को ज़िबा किया है उसी में रस्सियां पकड़ी हुई हैं, हमें दे दो, जैसे तू चाहेगा वैसे हम खुद कैदी हो जाएंगे। रस्सियां ली, हाथों से गर्दन बांधेंगे, हम बांध लेंगे, हाथों से गर्दन बांधेंगे। हद्दाद को लेके आया, इसको हथकड़ी बेड़ी पिनाओ, फिर पड़ा हुआ हथकड़ी पिनाई, बेड़ी पिनाई, लंगर डाला। पहली बहन भाई के 2 जुमले में करबला और रास्ते के बस और साथ तमाम कर रहा हूँ। अज़ादारों, शहजादी नन्ही सकीना दे रही है, 3.5 साल उम्र है कि रेत पे जलती हुई रेत पर मेरा भाई भैया तड़प रहा है। अब बेड़ियाँ पिनाई गई, हथकड़ियाँ पिनाई गई, कमर में लंगर। जब इतना कर लिया तो शिवर मलून कहता है इसे गले में खारदार तोप डाल, खारदार तोप। एक और बार उसने कहा हद्दाद ने, मैं ये नहीं पिना सकता। कहा क्यों नहीं पिनाएगा? उसने कहा जब तक ये उठ के बैठेगा नहीं, लेटे में पिना नहीं सकता मैं। तो कहा इतनी सी बात है, अभी बैठेगा? वो ये कहकर उसने तालसियाना संभाला। नन्ही शहजादी आगे बढ़ी, शिवर ठहर जा, थोड़ी सी मोहलत दे, मैं कोशिश करती हूँ अपने भैया को उठाने की। मेरा भैया उठ जाएगा, ताजिया ने न मार। आई भाई के मुंह पे मुंह रख के कहा भैया सज्जाद उठ जा मेरे भाई, तुझ में ताकत नहीं है, तेरा साथ तेरी बहन देगी। ए भैया कुछ ताकत तू लगा, कुछ मैं मदद करती हूँ। भैया उठ के बैठ गया, वरना ये मलून ताजिया न लिया कहाँ है। अरे जालिम, बीमार को दवा दी जाती है, ले दी जाती है, ताजिया ने नहीं मारे जाते। शहजादी भाई को उठाया, उठा के बिठाया, हथकड़ी बेड़ी तैयार, तो बीमार को नाके में बिठा के पैर को बांध दिया। मकसद से काफिला गुजरा, बड़ी मुसीबतें। कूफे का दरवाजा बंद हो गया, 12 मुहर्रम को पहुंचे, 80 किलोमीटर का फासला करबला से कूफे का। लेकिन जब वहां पहुंचे शाम के दरवाजा बंद हो गया तो इन्होंने अपने सिपाहियों की खुशदिली की खातिर कि इनकी बोरियत खत्म हो, क्या क्या हरकतें की। अज़ादारों, तवील तरीन नाका लेकर के शिवर मलून ने कहा कि देखो घबराओ नहीं, हम तुम्हारे लिए सामान मुहैया करते हैं। खुदा की लानत हो उस मलून पर। एक लंबे नाके को लिया, शहजादी सकीना फूफी की गोद में बैठी थी, गया बच्ची
آیا بہت سنتے ہیں آپ کہ ناقے کے پشت پر باندھ دیا گیا تھا. یہ ایک بار نہیں ہوا, 2 بار نہیں ہوا, 1400 کلومیٹر تک کتنی بار ہوا کہ سکینہ پھر برداشت نہ کر پائی اور مر گئی, اور مر گئی زندہ. آپ نے نہ سکی اداروں ناقے بھی بٹھا کے مرون میں باندھ دیا, اور باندھنے کے بعد ایک شخص کے ہاتھ میں ناقہ دیا, دوسرے شخص کے ہاتھ میں تعزیانہ دیا, اور کہا اسی میدان میں ادھر اہل حرم بیٹھے ہیں, ادھر یزیدی بیٹھے ہوئے ہیں, بیچ میں میدان ہے, اور وہاں پر گھوڑ تعزیانہ دیا, معیار دی, کہا تو کھینچ تو مار. اسے اتنا دوڑا کہ یہ بچی جتنا چیخے کہ اونٹ دوڑے گا, اور یہ ہمارے سپاہیوں کے لیے تسلی کا سامان ہوگا. عزادارو بناقہ دوڑنے لگا. سکینہ کہتی تھی بھیا سجاد بچا لے, پھوپھی اماں بچا لو, اے بابا میرا سینہ کٹ رہا ہے, اے امو میرا سینہ چھلنی ہو رہا ہے. مجھے تو یہ نہ معلوم تھا کہ یتیمی کسے کہتے ہیں. آپ نے تو صرف اتنا کہا تھا جب شمر تماچے مارے تو سمجھنا یتیم ہو گئی. اے بابا یتیمی کا پتہ تو شام کو چل گیا, شام غریبہ میں, لیکن بابا یہ کسے کہتے ہیں, اس کو کیا کہتے ہیں جسے ناقے پہ لٹا کے باندھ کے دوڑایا جائے. قافلہ آگے چلا, بس آخری منظر, قافلہ آگے بڑھا. جاتے جاتے کوفہ اور شام کے راستے میں انہوں نے آدمی بھیج کے پتہ لگاتے تھے کہ دیکھو آگے بستی کس کی ہے. مومنوں کی ہے تو رخ موڑ دیتے تھے اور دور سے گھوم کے جاتے تھے. منافقوں کی ہے تو گزرتے تھے اور ان سے کہتے تھے دیکھو دیکھو یہ تمہارے حاکم کے باغیوں کا کروا ہے. تو صرف کوفے میں پتھر نہیں مارے گئے, صرف شام میں پتھر نہیں مارے گئے, راستے میں اتنے مقامات پہ پتھر مارے گئے کہ شہزادی پوچھتی تھی بیٹا سجاد یہ کن کی بستی ہے, تو کہتے تھے پھوپھی اماں دشمن